वुचन वाल दोस्त करतन माई बर सलाम कबूल तो इज्जत सर मे नाम अरशी रहमान मीर रोजान से शहर शाली 2012 पे वोट में नेशनल मुदस्सिर अहमद इसे फोन कर रहे हैं तो अच्छी ये मुझे टोटल कॉलेज दोस्त करतन माई बर सलाम कबूल तो इज्जत डिविज 11 किस अजकिस स्पेशल रिपोर्टस मज तुहद खैर मकदम तो आज निमो तह जनूबी कश्मीर जिले पुलवाम केन मुख्तलिफ इलाकन मज ये शार शाली या वोसुर तो डिपार्टमेंट फ्लोरिकल्चर दिमो दाद यमन कमर्शियल विंग अख चलान डिपार्टमेंटस तो अम केन मुलाजिमन क्योंकि यम सात साउथ कश्मीर कत कर मेव संदस साउथ कश्मीर पूरे तरीक मान फ्लोरिकल्चरस दिमो दाद यम अवेयरनेस कैंप करने ग्राउंडस पे काम कर यमन मज मुख्तलिफ रजिस्टर्ड ग्रवर यमन आसन डिपार्टमेंटस मज तो यमन सब्सिडी दिवन पत तम पत प्रोडक्ट दिवन मज जरबरा लीलियम या बाकी कम तम प्रोडक्ट आसान तो ग्राउंडस पे काबिल तारीफ यमन मज वनकस एम्प्लॉय योत रजिस्टर्ड ग्रवरस दिवन रुत फील्ड फील्डस आसना सह ग्रोवर पत मुलाजिम थवान यमन या तुम वुचो सोन एजेड न्यूज 11 अजुक यह स्पेशल रिपोर्ट अगर फिरदौस बरोए जमे अस्त हमें अस्तो हमें अस्तो हमें अस्त कश्मीर को जन्नत का नमूना ख्याल किया जाता है। यहाँ की बर्फ से ढकी हुई चोटियां, यहाँ की दिल खुश करने वाली दरियां, सब्ज़ार आबिशार हर साल दुनिया के कोने कोने के सयाहों की कशिश का बाइस बनती है। और यहाँ बहुत से कुदरती सेहत अफजा सयाही मुकामात हैं जिनमें गुलमर्ग, पहलगाम, अछोबल, सोनमर्ग, वेरीनाग, डक्सुम वगैरह वगैरह है। इसी तरह तवारखी शहर श्रीनगर के झील के किनारे मुगल बागात जिनमें निशात, शालीमार बाग, चश्मशाही और नसीम बाग में जिंदगी की चहल पहल का एक ही और ही रुख का नमूदार होता है। झील के किनारे ये बागात हैं, एक तरफ मगलू के फनू लतीफा और ज़ोक व जमाल की याद दिला और वादिये गुलमर्ग में फूलों की रंगीनी और हवा की नजाकत और पाकीज़गी की वजह से रूह परवर माहौल होता है। यहाँ सयाहों की आमद की वजह से कश्मीरियों की आमदनी में खातिर खा इजाफा होता है। यूं तो इन कुदरती सयाहती मकामात में कुदरती हुस्न व जमाल मौजूद हैं, वही इन बागात में महकमे फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट जम्मू कश्मीर का एक अहम और कलीदी रोल है। अगर हम महकमा फ्लोरिकल्चर की तवारीख पे बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर में ये महकमा 1969 से बाज़ाब्ता तौर पर कामकाज कर रहा है और इन खूबसूरत सब्ज़ार बागातों में अपनी मशीनरी को लगाकर इनकी खूबसूरती में चार चांद लगाने में इस महकमे ने कोई कसर बाकी नहीं रही है। लेकिन काबिल कदर बात यह है कि महकमा फ्लोरिकल्चर ने पिछले कई सालों से
महकमे में अब कमर्शियल फ्लोरिकल्चर विंग को बाज़ाब्ता तौर पर शुरू करके न सिर्फ इन बागातों और सयाहती मराकिज़ पे खूबसूरत बनाने के साथ साथ हमारे यहाँ किसानों और बाकी बेरोजगार पढ़े लिखे नौजवानों की खुद रोजगार यूनिट की तश्कील देने में एक अहम और कलीदी रोल अदा किया है। कमर्शियल फ्लोरिकल्चर विंग में महकमा हमारे पढ़े लिखे बेरोजगारों को गाइड करके उन्हें बाज़ाब्ता तौर पर खुद कफील बनाने में वक्तन फवक्तन गाइडलाइंस के साथ साथ इन्हें पूरी तरह से टेक्निकल फाइनेंशियल सपोर्ट देकर कलीदी रोल अदा कर रहा है। अगरचे पूरी जम्मू कश्मीर में महकमे फ्लोरिकल्चर की कमर्शियल विंग बाज़ाब्ता तौर पर हमारे पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवानों को सपोर्ट कर रहा है, वही काबिल कदर बात यह है कि जनूबी कश्मीर जिले पुलवामा और शोपियां में इस महकमे ने पिछले कई सालों से गैर मामूली काम करके बहुत ज्यादा बेरोजगार नौजवानों के दिल जीतकर इन्हें बासलायत और खुद कफील बनाने में कलीदी रोल अदा किया है। महकमे के एक जवासाल और होनहार ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट फ्लोरिकल्चर ऑफिसर पुलवामा मजहर मुस्तफा अंसारी के सरबराही में पिछले 3-4 सालों में बहुत ज्यादा और नुमाया कारकर्दगी करके इन दो अजला में बहुत ज्यादा नौजवानों के हाथ में हाथ मिलाकर इनको खुद कफील बनाने में अहम और इम्पोर्टेंट रोल अदा किया है। और तकरीबन मजहर मुस्तफा अंसारी के सरबराही में और इनकी मशीनरी में अभी तक 100 से ज्यादा यूनिटों पे हमारे बेरोजगार नौजवान खुद कफील होकर अपना रोजगार इज्जत के साथ कमा रहे हैं। और डिस्ट्रिक्ट फ्लोरिकल्चर ऑफिसर मजहर मुस्तफा अंसारी की ख्वाहिशों की वजह से आज इन दो अजला में महकमे फ्लोरिकल्चर की कमर्शियल विंग परवान चढ़ी हुई है और लोग जोग दर जोग इस महकमे से जुड़कर यहाँ की स्कीमों का बिल्कुल फायदा उठा रहे हैं। और मजहर मुस्तफा अंसारी और उनका टीम काबिल तारीफ होने के साथ साथ पूरी वादी में एक अलग ही नमूना पेश करने जा रही हैं। अगरचे महकमा फ्लोरिकल्चर अभी तक सिर्फ गार्डन्स और पार्क्स की ओर ध्यान दे रहा है, लेकिन अब कमर्शियल फ्लोरिकल्चर विंग को मजबूती के साथ साथ लोगों तक पहुंचाने में इस ऑफिसर का बहुत ही अहम रोल है। एजेड न्यूज़ 11 की एक खुसूसी नशरियात आप देखिए और हम ग्राउंड जीरो पे पहुंच के मुख्तलिफ फ्लोरिकल्चर कमर्शियल विंग की यूनिटों का आगाज और बाज़ाब्ता तौर पर यहाँ के बेरोजगार नौजवान फायदा लेके अपना और नाम मजहर मुस्तफा अंसारी और उनका टीम शाबाशी का हकदार है। और इसी तरह कमर्शियल फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट जिसने पुलवामा और शोपियां अजला में बहुत ज्यादा मेहनत करके लोगों के दिलों में जगह बनाई है, इसी तरह ये ऑफिसर और ये महकमा अब बाकी इस महकमे के बाकी अजला में भी एक रोल मॉडल बन के हमारे बेरोजगार नौजवानों को खुद रोजगार बनाने में कोई कसर अब न छोड़े। बेरोजगार नौजवानों को खुद रोजगार बनाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रहा है। इसी तरह बाकी अजला में भी कमर्शियल फ्लोरिकल्चर विंग मजबूती के साथ अब इन और बेरोजगार नौजवानों को हाथ में हाथ मिलाकर इनको खुद रोजगार बनाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मिस्ना पास मदरसा अल्ताफ बेसिकली पान शोपियन मेरी फार्म चेस्टमुत वोसरा स्नेर लासीपोरा मे टोटल पॉली हाउस 12 अत स्क्वायर पर स्क्वायर हाउस पॉली हाउस 1.5 पर स्क्वायर फीट थोमुत मेनली कार्नेशन मज 8 कलर कार्नेशन तमाम कलर तम सारी
آلموسٹ 50,000 پلانٹس پلانٹ کٔرمٕتۍ سٲری کارنیشن یِم چھِ اَسہِ 10 ہاوسن منٛز تَمہِ ورٲے چھِ اَسہِ 2 ہاوسن منٛز بیٚیہِ جِپسوفِلا یِم گٔے أسۍ لگ بگ آلریڈی کران اَتھ سۭتۍ 3 ؤری اَسہِ ٲسۍ کران 1-2 ؤری گٔے أسۍ لۄکٹِس سکیلس پٮ۪ٹھ کران مگر یوٗز کوٚر اَسہِ 1-2 ؤرین کٔر اَسہِ ٹراے کیونکہِ تھوڑا کووِڈ تہِ اوس کریو اَسہِ لۄکٹِس سکیلسٕے پٮ۪ٹھ ایڈ مگر یوٗز کوٚر اَسہِ بٔڑِس سکیلس پٮ۪ٹھ ایڈ یوٗز اَسہِ کریو 4 پالہِ ہاوسن پٮ۪ٹھ سٹارٹ وٕنکیٚس چھِ أسۍ آلموسٹ چلان 2 پالہِ ہاوسن پٮ۪ٹھ کٲم آلریڈی چھِ مےٚ لیبر تہِ آسان ؤرکر یِم چھِ ییٚتہِ مےٚ تِم چھِ 3 گۄڈٕ اوس 1 ؤرکر وٕنکیٚس چھِ 3 ؤرکر یَتھ سۭتۍ کٲم کران کنٹِنیو سون مال چھُ مینلی یہِ چھِ اَسہِ سورُے گژھان کنزیوٗم ییٚتہِ 90% کنزیوٗم چھِ اَسہِ گژھان سرینگر مارکیٹس منٛزٕے مینلی یُس اَسہِ سورُے مال چھُ ییٚتہِ نیران سورُے گژھان اَسہِ سرینگر کنزیوٗم پتہٕ اگر اَسہِ کینٛہہ چاہے أسۍ ہٮ۪کو دہلی سوٗزِتھ یا جوٚم چھِ گژھان ویسے چھِ ڈِمانڈ تیٖژ اَصٕل اَسہِ چھُ گژھان مال ییٚتہِ آلموسٹ سون 100% گژھان کنزیوٗم ییٚتہِ ڈپاٹمنٹ چھِ أسۍ دِوان آلریڈی ییٚلہِ اَسہِ سٹرکچر گٔے کھڑا یِمو دِتۍ 50% سبسڈی چھِ اَسہِ ڈپاٹمنٹچی بیٚیہِ چھِ سٲری گایڈنس اَسہِ چھِ آسان کیٛاہ سُہ ٲسِن سپورٹ کمہِ حساب چھُ آسان یتھ فار ایگزامپل ییٚتہِ چھِ ٹیکنِکل چیٖز آسان واریاہ یِہُنٛد ڈاکٹر چھُ آسان تمیُک سپورٹ چھُ اَتھ اَصٕل آسان موسٹلی وَنو اِن ٹچ چھِ تِم اَسہِ ہمیشہ آسان اَسہِ سۭتۍ تُہُنٛد سپورٹٕے چھُ اَسہِ چھِ ہیٚکہِ یِم 2 ہاوُس پالِک کھڑا کٔرِتھ نتہٕ اوس نہٕ مُشکل یوٗتاہ یِم 2 ہاوُس چھِ یہِ چھُ اکھ ہیوٗج ایماوُنٹ چھُنہٕ آسان ایٖزی کھڑا کرُن یِم 2 ہاوُس کیٚنٛہہ تِہُنٛدُے اوس مےٚ باسان سپورٹ کیازِ اَسہِ ہیٚکہِ یوٗتھ یوٗنٹ وٕنکیٚس ییٚتہِ کھڑا کٔرِتھ ڈسٹرک پُلوامہ سجاد صٲب کنٹِنیوسلی آسان ٹچس منٛز یُس زن فلورِکلچر پُلوامس منٛز چھُ وٕنکیٚس بیٚیہِ کھانڈی صٲب کنٹِنیوسلی آسان یِم کانٛہہ منٛز چھِ ضروٗرت وغیرہ باقٕے چیٖز کینٛہہ منٛز چھِ آسان کنٹِنیوسلی آسان اَسہِ سۭتۍ نصرت مجید ہے ہم گڈورہ سے ہم اس میں بہت ہی مطمئن ہیں کیونکہ یہ کام بہت ہی اچھا ہے ہمیں اس میں پروفٹ بھی مل رہا ہے کہ اس میں کوئی جو یہاں پہ کشمیر میں بے روزگاری کا مسئلہ ہے یہ کافی حد تک اس کے لیے اس کو کور اپ کرتا ہے کیونکہ ہمیں چاہیے اگر کرنا چاہے گا کوئی اس کام کی طرف جائے کیونکہ اس میں بہت ہی پروفٹ ہے ہم نے اسٹارٹنگ میں جب کیا تھا ہمیں لگا تھا شاید کم سمے تک چلے گا لیکن وقت رہتے ہی ابھی تک چل رہا ہے اور بہت اچھا فائدہ مل رہا ہے آج تک تو ابھی مارکیٹنگ کی پرابلم بالکل بھی نہیں ہے اسٹارٹنگ میں ہوتی ہے لیکن جب بزنس بڑھ جاتا ہے پھر یہی رہے گی تمام خاص کر میں لڑکیوں کو بولنا چاہوں گی کہ میں ایک لڑکی ہوں کہ اچھا کام ہے کر لیں اگر کرنا چاہیں گے تو کر لیں اس میں پروفٹ ہے سر مےٚ چھُ ناو ارشید احمد میٖر روزان چھُس بہٕ شہرشالی 2012 پٮ۪ٹھ ووت مےٚ یَتھ سۭتۍ کران یَتھ فلورِکلچرس سۭتۍ ووت مےٚ 2012 پٮ۪ٹھ کران 12 پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ کنٹِنیوس کران ہر کانٛہہ فلاور چھُ مےٚ نِش چاہے لِلیم چھُ چاہے اورینٹل لِلیم چھُ گلیڈولس چھُ جربیرا چھُ کارنیشن چھُ یِم چھِ سٲری کراپس مےٚ نِش ایویلیبل تہٕ 12 پٮ۪ٹھ ووت مےٚ کنٹِنیوس یِمن سۭتۍ کران وۄنۍ چھُ کنٹِنیوس پروسیس چلان وٕنکیٚس چھِ یتھ منٛز یُس یہِ چھُ یتھ منٛز چھِ ویرایٹی 2-4 اَسہِ لٲگِتھ جربیراہٕچ بیٚیِس جایہِ چھِ کارنیشن بیٚیِس جایہِ چھِ روز یِتھٕے کٔنۍ چھِ یہِ پروسیس کنٹِنیوس ٹِل 2012 پٮ۪ٹھ وُنیُک تام پکان یِم اَسہِ پنٕنۍ یُس پنُن ڈپاٹمنٹ چھِ یِم چھِ اَسہِ وِزِ یور یِوان وِزِ اَسہِ اَمِچ مہارت حٲصِل کرناوان ٹریننگ پروگرامٕز کرناوان آوُٹ سایڈٕ یا پنٕنۍ أسۍ فیٖلڈ فنکشنریٖز یِم چھِ اَسہِ نِش واتان یتھ منٛز چھِ کانٛہہ ڈِزیٖز لٔجمٕژ یہِ ہیٚچھناوان یہِ کِتھ کٲٹھۍ کیاہ چھُ کُس دوا کمہِ ساتہٕ کٔرِو یِم چھِ بہرحال ہر رٮ۪تہٕ 4 لٹہِ 5 لٹہِ اَسہِ نِش واتان ڈپارٹمنٹ آف فلوریکلچر جو ہے یوتھ کی ان امپلائمنٹ جو ہے وہ دن بہ دن بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے ٹھیک ہے اس چیز کے لیے ہماری جو سینٹرل اسپانسر اسکیمس ہیں یا ایز پر جو ہمارے ہائر اتھارٹی سے یا یو پی کے جو انسٹرکشنس ہیں ہائر اتھارٹی سے کہ ان امپلائمنٹ یوتھ کو کم کرنے کے لیے ہماری فلوریکلچر میں ڈفرینٹ اسکیمس چل رہی ہیں ٹھیک ہے اس میں ہمارے جو ہے کٹ فلاور پروڈکشن کے لیے نرسری مینجمنٹ کے لیے ٹھیک ہے ادر کے ساتھ ساتھ جو کمپوننٹس ہیں ہمارے ورمی کمپوزٹ یونٹس ہیں واٹر سورسز ہیں مین وائل ساتھ ساتھ میں ہم اس میں ہمارے جو ان امپلائڈ یوتھس ہیں ہم ان کو انگیج کر رہے ہیں فلوریکلچر کے ساتھ اور فلوریکلچر میں ہمارے کٹ فلاور میں اور نرسری مینجمنٹ میں اچھا خاصا اسکوپ ہے اور انکم بھی جو ہے اس میں اچھی خاصی جنریٹ ہوتی ہے ٹھیک ہے تو میں آپ کے مادھیم سے یہی ریکویسٹ کروں گا ان امپلائڈ یوتھ سے پلوامہ شوپیان کے جو آپ کے تھرو یہ سن رہے ہوں گے یا دیکھیں گے کہ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ وہ وابستگی ہمارے پاس آئیں ہم ہماری جو بھی اسکیمس ہیں گائیڈ لائنس ہیں ہم ان کو جو بھی ہے اویئرنیس جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے اور مین وائل جو بھی ہماری اسکیمس گائیڈ لائنس ہیں اسی حساب سے ہم ان کو نرسری مینجمنٹ کے لیے یا کٹ فلاور پروڈکشن کے لیے یا پالی اوس ہے یا شیئر نیٹ ہے وہ ہم جو بھی کمپوننٹس ہیں ہم ان کو پرووائڈ کریں گے لیکن ایز پر جو ہے ہماری 50% جو اسکیمس ہیں سینٹر اسپانسر اسکیمس ہیں گائیڈ لائنس ہیں 15% ہم انسینٹیو کے بیس پہ یہ ڈپارٹمنٹ فلوریکلچرک اخ قابل تعریف یم گراؤنڈس پہ واقعی طور پنن گرورن اتھس تھپ کرت یا فانفلانچ کوشش یودوے تھی اجک سون پروگرام آو پسند تھی لیجو لگاتار پن رائے لکھن
ڈپارٹمنٹ فلوریکلچر تو امکن ایکسپرٹن یا فیلڈ فنکشنری ونکس کام روان دوا کران تو دیو یاور رشید ست مزمل یعقوبس رخصت بیمو تہندس حاضر خدمت بیاا خاص پروگرام توتان خدایس حوالہ.